बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ बाबर है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, बहुत अहम खबरें आ गई। खबरें इंतहा में खबरें पसंद है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब किया करें। और अगर हमारा पश्तो कंटेंट देखना चाहते हैं आप तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मौजूद है, वहाँ से आप हमारा पश्तो चैनल भी विजिट कर सकते हैं। हमारे दोनों चैनलों को सपोर्ट करें, हमारा हौसला बढ़ता है। इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर एक कहराम बर्पा हुआ है। खान साहब के जो आंख का जो मामला है ना, उस पर पूरी दुनिया के अंदर एक कहराम मच चुका है। और खुसूसन कुछ खबरें ये भी आ रही कि खान साहब को जो है ना, अवाम ने अपनी आंखें पेश कर दी। कुछ लोगों की वीडियोस में देख रहा था, वो खान साहब को जो है ना अपने आंखें रेफर्स कर रहे हैं कि हम जो है ना खान साहब को अपने आंखें देने के लिए तैयार है। हम अपना जान भी जो है ना खान साहब के लिए जो है हमारी जान भी हाजिर है। मतलब तो आंखें क्या चीज़ है। और अवाम जो है ना, अवाम एक अलग नीच पर चली गई है। अवाम जो है ना वो भी पारा हाई हो चुका है। पहली जो बड़ी खबर आई है ना, वो पीटीआई कारकुनों ने बड़ा कारनामा दिखाया है। बड़ी खबर, पीटीआई कारकुनों ने करक से तेल और गैस की सप्लाई लाइन बंद कर दी। ये देखिए, करक से जो तेल और गैस की सप्लाई लाइन है ना, वो काट दी गई। इस वक्त आप सबको पता होगा कि पूरे पाकिस्तान को जो है ना, जो गैस है वो बलूचिस्तान से मिलती है, बिजली है वो केपीके से मिलती है। जितनी पाकिस्तान की बड़ी डैम है ना, वो केपीके के अंदर मौजूद है। तरबेला मंगला है, वर्षक डैम है, वर्षक डैम सबसे बड़ी डैम वर्षक डैम है, तरबेला है। इसी तरह मतलब कुछ और डैम भी है। पंजाब के अंदर जो डैम है वो रावल डैम, ये पंजाब के अंदर है। लेकिन बड़े पैमाने पर पाकिस्तान की जो बिजली कैपेसिटी है ना, वो जो है वो केपीके पूरा करती है। जिस तरह हम देख रहे हैं कि अभी मोमन डैम वो मतलब जो है ना, वो केपीके के अंदर वो भी है, केपीके का डैम है। तो पूरे पाकिस्तान का बिजली की जो कैपेसिटी वो केपीके पूरी करती है। और अब जो है ना, केपीके से अवाम ने क्या कर दिया, तेल और गैस की सप्लाई लाइन बंद कर दी। और अब बिजली की बातें हो रही। देखिए, पाकिस्तान के अंदर ये मामला किसने किया था। ये माजी के अंदर भी कुछ इस तरह के मामला हुए थे कि पंजाब ने जो है ना वो केपीके पर आटा बंद कर दिया था। उस वक्त के जो गवर्नर थे वो गवर्नर जनरल फजल हक साहब, गवर्नर जनरल फजल हक साहब, ये सदर अयूब साहब का दौर था। उस वक्त उन्होंने, जब उन लोगों ने आटा बंद कर दिया पंजाब वालों ने, तो केपीके वालों ने उन पर बिजली बंद कर दी। जब बिजली बंद कर दी तो वो औकात पर आ गए। और ये जो है ना, एक किस्म से फिर से फसाद और एक किस्म से नफरतों का हवा दे रही है ये लोग जो है ना। तो अब अवाम ने क्या किया है, अवाम ने अपने आप, तहरीक इंसाफ किसी पार्टी, अवाम ने खुद वहां जो है वहां से सप्लाई लाइन काट दिया। आप देख सकते हैं पीटीआई कारकुनों ने करक से तेल और गैस की सप्लाई लाइन बंद कर दी। करक ये नशपा प्लांट ऑयल एंड गैस फील्ड के सामने जिला करक के यूथ विंग रहनुमा असद खटक ने कारकुनों के हमरा धरना देकर प्लांट से हर किस्म की आमदोरफ्त बंद कर दी कि हम प्लांट से इन लोगों को बिजली नहीं देंगे। अब अवाम में जो है ना, ये एक नया जो है वो मामला आ रहा है। क्योंकि अवाम, देखिए यहाँ मामला जात पात इन चीज़ों पर भी आ जाता है। क्योंकि अवाम कहती है कि ये लोग पंजाब को अहमियत देते हैं, मतलब केपीके को अहमियत नहीं देते। कुछ लोग कहते हैं सिंध को देते हैं, बलूचिस्तान को। तो ये इस तरह के मामला ये इन लोगों ने डाले हुए। और जबकि खान वाहिद आदमी जो पूरे पाकिस्तान को जोड़ता है। इन्हीं चीज़ों से देखिए लोग खौफजदा है कि पूरे पाकिस्तान को मुत्तहिद खान साहब, ये डिवाइड एंड रूल फार्मूला है, अंग्रेजों का ये फार्मूला हम पर अप्लाई किया हुआ है। और खान साहब ने इस फार्मूले को इस मुल्क से ख़त्म कर दिया है। तो अब इन लोगों को जो है ना, खान साहब से डर लगता है, इस्टेब्लिशमेंट को डर लगता है। और अब खान साहब की सेहत के मामला पर अवाम में शदीद गम और गुस्सा है। पूरा पाकिस्तान इस वक्त बंद पड़ा हुआ है। मुख्तलिफ जगहों से विजुअल्स आ रहे हैं। इंसाफ यूथ विंग साउथ रीजन सदर अब्दुल मकसूद का जो है सिंध हाईवे पख्तूनख्वा से डेरा गाजी खान आने वाला शाहरा को इंसाफ यूथ विंग मतलब जो पराव ने ब्लॉक कर दिया है। इंडस हाईवे न्याही वाला के मकाम पर जो है ना वो मुकम्मल बंद कर दिया है। न्याही वाला जो है जगह है, न्याही सखना में न्याही वाला एक जगह है, वहाँ पर इंडस हाईवे जो है उसे बंद कर दिया गया है। पीटीआई ने जो है ना मुख्तलिफ जगहों को बंद कर रखा है। हर तरफ जवान चाह गए। हवेली इंटरचेंज पर हजारों मोटर मतलब ये बंद होने के बाद आज हवेलिया जीटी रोड भी बंद कर दी गई। जीटी रोड का जो आमदोरफ्त था उसे भी बंद कर दिया। अवाम में शदीद गम और गुस्सा है। ये आप देख सकते हैं, कोयला एंट्री पॉइंट बंद, बंद मतलब बंद। आज़ाद कश्मीर के अंदर जो कोयला एंट्री पॉइंट आज़ाद कश्मीर का इलाका है, पश्तून
قوم کے جوانوں کا بڑا اعلان، اگر عمران خان کو رہا نہ کیا گیا تو ہم خیبر پختونخوا سے پنجاب کی بجلی اور گیس بند کر دیں گے، اور وہ اب ہو بھی رہا ہے۔ اب یہ پشتونوں کے اندر یہ معاملہ ہے، پشتون کہتے ہیں کہ یہ لوگ خان صاحب کو رہا نہیں کر رہے، تو اگر خان صاحب کو یہ لوگ رہا نہیں کریں گے تو ہم جو ہے نا KPK سے کی طرف سے ان لوگوں پر جو ہے نا وہ بجلی اور گیس بند کر دیں گے پنجاب والوں پر، اور پنجاب کو بھی سوچنا ہوگا، پنجابی عوام کو بھی سوچنا ہوگا، پورے پنجاب کو بند کر دیا جائے، کیونکہ پنجاب کا بھی اس وقت مسیحا جو ہے نا وہ جیل میں بیٹھا ہے، سب کا مسیحا خان، کیونکہ وہ عوامی لیڈر ہے، اور پنجاب کے اندر کیا صورتحال چڑی ہوئی وہ ہمارے سامنے، جعلی حکمرانوں نے پاکستان کا ستیہ ناش کر دیا ہے، عوام کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں، تو یہی موقع ہے کیونکہ اس لیڈر کی قدر اب کرنی ہوگی، کیونکہ خان صاحب کے صحت کا معاملہ، آنکھ کا معاملہ، خان صاحب کی رہائی، خان صاحب کا عوام کے حوالے کیا جائے، پھر عوام جانے، خان صاحب جانے، اور خان صاحب کی جو ہے نا علاج ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب جو شوکت خانم کے ڈاکٹر ہے، آپ سب جانتے ہیں، معاون خصوصی بھی خان صاحب کے رہ چکے، ان کو مطلب یہ تمام تر چیزیں سونپی جائے تاکہ ان کے نگرانی کے اندر جو ہے نا ان کا علاج ہو۔ یہ وائرل پاکستان تحریک انصاف ضلع سوات کے نائب صدر عزیز کو سوات موٹر وے پولیس نے تپڑ مار کر موبائل چھین لیا، اس کی ویڈیو میں نے پشتو ویڈیو چینل پر ڈالی ہوئی، آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ پولیس والا تھا، بڈھا صاحب جو ہے پولیس والا تھا، میرے خیال میں وہ انسپیکٹر تھا، اس شخص کو جو ہے نا ان لوگوں نے، وہ بڈھے نے کیا کر دیا، مطلب بڈھا تھا، سینئر سٹیزن، سینئر انسپیکٹر تھا، اس نے کیا کر دیا، اس بوڑھے انسپیکٹر نے کہ ادھر جو ہے نا ایک شخص کو تپڑ مار دیا، اور یہ نائب صدر ہے عزیز زادہ، تو آپ کو تپڑ مارنے کی کیا آپ کو ضرورت تھی؟ تو اس پر عوام بگڑ گئی، اور عوام نے جو ہے وہاں مطالبہ بھی کیا کہ KPK کے وزیر اعلیٰ جو ہے وہ اس پر نوٹس دے اور اس شخص کو معطل کرے، اس نے جو ہے تپڑ مارا ہے عام آدمی کو۔ عوام پرامن رہے، جتنا پرامن رہے گی نا اتنا اچھا ہوگا، اور اس وقت کی جو تازہ ترین صورتحال بنی ہوئی ہے نا وہ میں آپ کے ساتھ اب جو شیئر کرنے لگا ہوں، تازہ ترین جو تفصیلات آ رہی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خوشحال گڑھ میں ایمبولنس کو راستہ دے دیا گیا، کمال کے نوجوان ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ایمبولنس کو مطلب ان لوگوں نے کہتے ہیں کہ راستہ دے دیا، ایمبولنس کو نہیں روکا گیا، اچھی بات ہے۔ دیکھیں ایمبولنس یہ عام عوام کا ہی معاملہ ہے، تو عام عوام کو مطلب کوئی زیادہ پھر اس طرح سے اگر ایمبولنس کے معاملات تو اس طرح کے تو ان کا خیال رکھنا چاہیے، اور کیونکہ وہ بھی ہماری طرح عام عوام ہے، عوام کو ہی عوام کی قدر کرنی ہوگی، اور عوام کا جو لیڈر ہے تو جیل میں، تو اس کو جو ہے نا اس ایمبولنس کو راستہ دے دیا گیا، کہ انہیں راستہ دے دیا گیا، اسے تنگ نہیں کیا گیا، یہ اچھی حکمت عملی پاکستان تحریک انصاف نے اپنائی ہوئی ہے، اور اب پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے نا کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا، کرو یا مرو، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، اور خصوصاً یونیورسٹیز کے اندر بھی اس تمام تر چیزوں پر تشویش کی لہر دوڑ چکی ہے، یونیورسٹیز کے اندر جو اسٹوڈنٹس ہیں نا وہ بھی اب باتیں کر رہے ہیں، وہ بھی اب میدان میں آ چکے ہیں، وہ اب گراؤنڈ سنبھالیں گے، خصوصاً اس کے اندر طالب علموں کا اہم کردار ہے، جو ISF کے طالب علم انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن، کیونکہ دیکھیے اس وقت یہ معاملہ لیڈر کا ہے، اور اگر آپ اس لیڈر کی خدا نخواستہ قدر نہیں کریں گے نا تو پھر آپ کی بھی کوئی اوقات نہیں ہے، بلے آپ بیشتر تعلیم جتنی چاہے اتنی تعلیم پاکستان کے اندر کر لے، لیکن پاکستان کے اندر تعلیم کا کوئی مطلب نہیں ہے، کیونکہ جب آپ کا صحیح رہنما نہیں ہوگا تو آپ کو نوکری نہیں ملے گی، پھر نوکری پیسوں پہ ہوتی ہے، یا لوگ ڈگریاں حاصل کر دیتے ہیں، جب انٹرویو دینے جاتے ہیں تو انٹرویو کے اندر پیسوں کی ڈیمانڈ، یا ٹیسٹ کے اندر فیل کر دیا جاتا ہے، تو کیا صحیح رہنما ہوگا تبھی آپ کو نوکریاں ملے گی نا، تو اس وقت تو نوکری عوام کو نہیں دی جاتی، وہ ہمارے سامنے، تو خوشحال گڑھ کے اندر جو ایمبولنس کا معاملہ تھا وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا۔ دوسری طرف جو ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں جوانوں نے ساری ہی گیم بدل کر رکھ ڈالی ہے، نوجوانوں کی جانب سے مطلب جو ہے نا وہ پوری گیم ہی پلٹ دی گئی، عمران خان کی رہائی جب تک نہیں ہوتی تب تک روڈ بند رہیں گے، خوشحال گڑھ پل سے 10 کلومیٹر تک دور تک یہ صورتحال ہے، مکمل طور روڈ بند ہے، خوشحال پل جو کہا جاتا ہے موٹر وے پر اس کو مکمل طور پر بند کیا ہوا ہے، عوام نے جو ہے نا مختلف جگہوں کے ویژولز آ رہا ہے، مختلف جگہوں میں، اب آپ کے ساتھ میں مطلب کیا اور شیئر کروں، پورے پاکستان کے مختلف علاقوں کے احوال جو ہے نا وہ آپ کو اگر میں دکھاؤں نا مختلف جگہوں سے ویژولز آ رہے ہیں، اور عوام میں شدید غم و غصہ ہے، کرو یا مرو کی صورتحال پاکستان کے اندر بن چکی ہے، اب عوام کو جو ہے نا کچھ نہ کچھ کرنا ہوگا، اور عوام کر بھی رہی ہے، عوام کو اسی طرز عمل سے پورے پاکستان
पूरे पाकिस्तान को बंद रखना होगा और पाकिस्तान को हकीकी मानों में आज़ाद करना होगा। यही अवाम के पास मौका है, अवाम को अपने लिए आज़ादी छीननी होगी। आप देख सकते हैं इंसाफ यूथ विंग साउथ रीजन सदर अब्दुल वसी मकसूद का सिंध हाईवे पख्तूनख्वा से डेरा गाजी खान आने वाला शहरा को इंसाफ यूथ विंग पर आने मतलब जो है ब्लॉक कर दिया है। इंडस हाईवे के मकाम पर जो है वो मुकम्मल तौर पर मतलब बंद किया हुआ है। इसी तरह अमल से हर तरफ जवान छा गए। हवेली इंटरचेंज पर हज़ारों जो लोग हैं ना वो मतलब जमा है और हज़ारों मोटरवे भी बंद होने के बाद आज हवेली जीटी रोड भी बंद कर दी गई है। पूरे पाकिस्तान को इसी तरह से बंद करना होगा। और आखिरी जो पॉइंट है वो हमारा क्या है, वो इस्लामाबाद है कि इस्लामाबाद पर अवाम चढ़ दौड़े, इस्लामाबाद पर अवाम चढ़ दौड़े, इन लोगों को अपने असार में ले ले और मुख्तलिफ चौराहों पर इन लोगों की लाशें लटका ले। इसके अलावा कोई इनको इबरत का निशान बना ले, इसके अलावा कोई चारा नहीं। क्योंकि अगर ये लोग खान साहब की रिहाई नहीं करते तो यही हम और इसी तरह से अवाम पुरअमन एहतजाज करती रहे। और जब चढ़ाई होना, चढ़ाई एक साथ एक झटके में चढ़ाई कर दे इस्लामाबाद पर, उनकी मुख्तलिफ चौराहों पर लाशें लटका दे, इन पर पेट्रोल छिड़क कर इनको आग लगा, इसके अलावा कोई चारा। क्योंकि अब अवाम जो है ना थक चुकी है, इन लोगों ने मुल्क का सत्यानाश कर ही दिया और अब इस लीडर के लिए अवाम को करो या मरो की सूरत हाल बनानी होगी, जो कि बन भी चुकी है। तो जो कुछ स्टेटस अपडेट जो मैंने आपके साथ शेयर करता चलूँ, मिलते हैं साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए कोई इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।